बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब बोलना होगा कि साथ मैं हूं आपका मेज़बान आदिल जमील। नाजरीन, आज का दिन पाकिस्तान में एक अहम दिन था, सियासी हवाले से भी और अदालती हवाले से भी, क्योंकि आज सियासी हवाले से यही बात है कि सियासत बड़ी बेरहम चीज़ है। आज सियासत के हवाले से जो है वो इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक फैसला, महफूज फैसला था काफ लीग का सदारत के हवाले से, तो उस फैसले को जनाब आज इलेक्शन कमीशन ने सुनाया है और उसके मुताबिक जो है वो यही कहा जाए कि काफ लीग के अंदर जो दरारें थी वो बढ़ती हुई नज़र आई और यहाँ पर कुछ लोगों का सियासी कैरियर भी जो है वो अपने इख्तिताम की जानिब था, बल्कि हो गया है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने फैसला सुनाया है कि काफ लीग की जो सदारत है वो जो है वो चौधरी शुजात हुसैन साहब के पास रहेगी और परवेज़ इलाही जो है वो इनके जो है सदारत नहीं कर सकेंगे। अब यहाँ पर मज़ीद जो है कि इसलिए मैंने बेरहम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, क्योंकि सियासत में अगर देखा जाए तो दो ख़ानदान जिनको अंदर दरारें पैदा हुई थी वो यही थी कि एक जो है वो हक के साथ डटा रहना चाहता था और दूसरा जो है वो मुफाद परस्ती में या अपने मुफादात की खातिर या कुछ भी कहा जाए या यारी दोस्ती, जिसमें हम पंजाबी में भी कहते हैं कि यारी दोस्ती की खातिर उन्होंने अपने जो रवायात थी उनको भी जो है पसे पर्दा डाला, अपनी रवायात को भी पसे पर्दा डाल दिया। और इसी तरह के चौधरी शुजात जो थे वो जा मिले पीडीएम से और परवेज़ इलाही थे कि उन्होंने जो है वो रास्ता लिया पीटीआई के साथ जाने का, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब जो थे वो शुरू से ही तहरीक इंसाफ के साथ काम करना चाहते थे और उनकी जानिब से उनको वज़ीर आला भी बनाया गया था। वज़ीर आला का वोट भी जो है चौधरी परवेज़ इलाही को जो है वो दिया गया था पीटीआई की जानिब से, और उन्होंने जो रास्ता इख्तियार किया था वो इमरान खान के साथ जाने का था, क्योंकि इस वक्त इमरान खान की मकबूलियत जो है वो बढ़ती हुई नज़र आ रही है और दिन ब दिन उसमें मज़ीद इजाफा जो है वो होता जा रहा है। और इसी हवाले से आज जो है वो इलेक्शन कमीशन ने जो है आज फैसला सुनाया है, एक महफूज फैसला। उसके बाद बात करता चलूँ कि इस फैसले के असरात क्या होंगे, क्योंकि अब अगर देखा जाए तो काफ लीग जो है वो चौधरी शुजात साहब के हाथ में है, तो ज़ाहिरी बात है कि इस फैसले का नुकसान, क्योंकि काफ लीग की जितनी मकबूलियत है अगर हम देखें तो वो सबको अंदाज़ा है, और इसमें अगर देखा जाए तो परवेज़ इलाही ने एक सही वक्त में जो है वो एक फैसला लिया और एक फैसला कुन वक्त के मुताबिक जो है अपना एक फैसला लिया और अपने सियासी कैरियर का इंतखाब किया, तो वो इमरान खान के साथ जा मिले और पार्टी के सदर हैं। आज भी उन्हें वही इज्जत से नवाजा जा रहा है पार्टी की जानिब से, ठीक है, और उनकी मर्जी के मुताबिक फैसले भी हैं, वो हर फैसलों में जो है वो अपना राय भी दे रहे हैं, नज़र भी आते हैं पार्टी क़यादत के साथ भी। तो इसलिए मेरा ये था कि इमरान खान के साथ उन्होंने अपना इल्हाक किया है। अब देखना ये है कि आने वाले वक्त में जो है ये चौधरी शुजात साहब जो है क्या वो काफ लीग को उस तरह चला सकते हैं, क्योंकि गिने चुने अफराद हैं इस टाइम काफ लीग के, जो सीटों के लिहाज से अगर बात करें या टिकट के लिहाज से बात करें तो गिनी चुनी है। आइंदा इलेक्शन में शायद जो है वो काफ लीग का भी सफाया होता हुआ नजर आ जाए, क्योंकि काफ लीग की अगर जान थी तो वो परवेज़ इलाही थी, उन्हें पता था कि अपने बंदों को किस तरह जोड़ना है, किस तरह उनके साथ रहना है। लेकिन चौधरी शुजात साहब तो खैर बीमार हैं, अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे, लेकिन उनके जो फर्जंद हैं या यही कहा जाए कि उनके जो जानशीन हैं पार्टी को वो उस तरह लेके नहीं चल सकते चाल के जरिए या सियासी चाल के जरिए किसी न किसी तरह से। काफ लीग तो अब बिल्कुल फारिग होती हुई नजर आ रही है और उसके साथ जो परवेज़ इलाही हैं उनका सितारा अरूज पर है, और मैं भी ये भी कह सकते हैं कि आने वाले जो इलेक्शन है उनमें ये दोबारा पंजाब के जो है वज़ीर आला के तौर पर नामजद किए जाएं और पीटीआई के वज़ीर आला के तौर पर, क्योंकि पंजाब में अगर वज़ीर आला जो है वो एक मजबूत वज़ीर आला होता है तो हवाले से अगर पीटीआई में देखा जाए तो जो परवेज़ इलाही है वो काफ़ी हद तक मजबूत है। और उसके साथ ही आज एक पेशी थी इमरान खान साहब की इस्लामाबाद में, तो उस हवाले से जो आज भी काफ़ी दिन जो है गहमा गहमी रही है, क्योंकि इतना खौफ और इस कदर डर था इमरान खान की मकबूलियत का कि आज अगर देखा जाए तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो एतराफ़ हैं वो कर्फ्यू की सूरत हाल थी,
کیونکہ ایف سی بھی وہاں پہ طلب کر لی گئی، رینجرز بھی طلب کر لی گئی، حالانکہ کوئی ایک پیشی تھی اور اس میں جانا تھا ضمانت کے لیے، یہ پیشی تھی، عدالت نے بلایا تھا، عدالتی جو کاروائی ہے ان کا سامنا عمران خان صاحب جو ہے وہ پہلے بھی کر رہے ہیں اور آئندہ بھی کریں گے، تو اس حوالے سے تھی۔ اور آج اگر دیکھا جائے اوور آل تو اس حوالے سے سیکیورٹی کے حوالے سے جناب سیکیورٹی کا نام دے کر تو ایک کرفیو کی صورتحال تھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ارد گرد، تاکہ کوئی جس طرح عمران خان کو کسی طرح سے خوف زدہ کیا جائے، اور آج اس طرح لگ رہا تھا جیسے حکمرانوں کو مکمل یقین ہے کہ وہ آج عمران خان کو اریسٹ کر لیں گے اور انہیں اپنی چال جو ہے ایک سیاسی چال کے طور پر، کیونکہ حکمرانوں کا مقصد صرف اتنا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان جائیں اور ہم ان کو گرفتار کریں، انتشار پھیلے، تو وہ پھر ایک ان کے پاس بہانہ بھی مل جاتا ہے، جی آیا جی دیکھیں جی یہ تو عمران خان نے انتشار کروا دیا، جس طرح پہلے بھی الزامات ان پہ ہی لگتے رہے ہیں۔ تو یعنی کہ اس کا بات کا مقصد صرف اتنا ہے کہ اس قدر یہ خوفزدہ ہے عمران خان سے، اس کی مقبولیت سے، کہ ایک پیشی کے لیے اس قدر سیکیورٹی لگا دی، اور گاڑیاں اور ایمبولینسز اور رینجرز ایف سی جو ہے، اتنی سیکیورٹی اگر عمران خان کو ویسے ہی دے دی جائے تو اس کے جو ان کا بیانیہ ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، تو وہ بھی کافی حد تک جو ہے پرسکون نظر آئیں گے۔ لیکن تاحال یہاں پر انہیں ایک بڑا ریلیف بھی مل گیا ہے، اور 10 روز کی جو ہے وہ ان کی حفاظتی ضمانت تھی اس میں بھی توسیع کر دی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہیں یہ بھی کہا گیا ہے کہ آئندہ جو ہے وہ متعلقہ عدالت سے رجوع کرے، ٹرائل کورٹ سے ضمانت کے لیے رجوع کرے۔ تو اس کے بعد اگر بات کی جائے الیکشن کی، تو آج شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی واضح الفاظ میں پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا کہ جو پی ٹی آئی تھی انہوں نے جتنی لچک پاکستان تحریک انصاف نے دکھانی تھی وہ دکھا دی ہے۔ ان کا ایک مذاکرات کے بعد ایک یہ تو متفق ہو گئے تھے کہ ایک ہی روز میں الیکشن کروائے جائیں، مگر تاریخ اناؤنس نہیں کر رہی ہے، کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ کچھ اور چاہتی ہے، ان کا ہے کہ کچھ لوگ ریٹائر ہو جائیں جو ان کے آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، کچھ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد ہی الیکشن کروائے جائیں تاکہ ان کو کچھ فیور مل سکے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ آئین کے ساتھ ہے، کیونکہ آئین میں صاف صاف درج ہے، اور پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو آئین کے مطابق چلنا ہے، اور مقدم کتاب آئین جو ہے اس کے حوالے سے دیکھا جائے تو اس میں 90 روز میں الیکشن کی ہے، اور وہ سپریم کورٹ نے بھی 14 مئی کا اپنا حکم جو ہے وہ برقرار رکھا ہے۔ تو آج شاہ محمود قریشی نے بھی واضح طور پر یہ بیان دیا ہے کہ جی پی ٹی آئی نے تو لچک دکھا دی ہے جتنی دکھانی تھی، پی ٹی آئی سے مزید لچک کی جو ہے وہ توقع نہ رکھی جائے، اور بنتا بھی یہی ہے کیونکہ پی ٹی آئی نے الیکشن کروانے، انہوں نے اپنی دونوں اسمبلیاں توڑی ہیں، اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد 90 روز کے اندر اندر الیکشن ہونے چاہیے، اور 90 روز جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے والے ہیں، اور اس حوالے سے ایک سپریم کورٹ نے بھی اس دفعہ دیا تھا، اور ساتھ ہی جو ہے انہوں نے اعلان بھی کیا تھا۔ اب ایک جو ہے پہلے مذاکرات کو لے کے چلتے رہے ہیں، اب انہوں نے تاریخ اناؤنس نہیں کی، تو ساتھ ہی جو ہے الیکشن کمیشن بھی چلے گئے ہیں، حالانکہ ان کا کام ہی الیکشن کروانا ہے وہ، لیکن الیکشن کمیشن خود جو ہے وہ فریق بن کے چلا گیا جی الیکشن کو جو ہے ڈیلے کیا جائے۔ اب یہاں پہ سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ہمارا ایک آئینی ادارہ ہے، اور یہ آئینی ادارہ جو ہے وہ خود سپریم کورٹ کے اندر جا رہا ہے کہ الیکشن کی جو تاریخ ہے اس پر نظر ثانی کی جائے، اور میرا نہیں خیال کہ اس معاملے میں ان کی کچھ زیادہ داد رسی ہوگی، عدالت میں درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے تو مقرر ہو چکی، کیونکہ الیکشن کمیشن کا کام ہی جو ہے وہ الیکشن کروانا ہے اور ان کے انتظامات دیکھنا ہے، لیکن اگر الیکشن کمیشن ہی اس کی سماعت کے لیے چلا جائے کہ جی اس کو نظر ثانی کی درخواست لے کر، تو پھر اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ جو ہے ادارے بھی اس ٹائم کیوں اس طرح کر رہے ہیں، اور یہ تمام حقیقت جو ہے وہ واضح طور پر کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔